अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं अल्लाह के वली शाह शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मौलाना रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक तवाइफ का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के वली और एक तवाइफ का ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा होगा और आप भी नसीहत हासिल करेंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, मौलाना रूम अपने दौर के एक बहुत बड़े आलिम व फाजिल और एक बहुत जानी मानी शख्सियत थी, जिनके लिए लोग दूर दूर से इनका आवाज़, इनकी तकरीर सुनने आते थे। मौलाना रूम को सुनने लोग दूर दूर से आते थे। एक दिन एक तवाइफ भी उन्हें सुनने की गरज से मस्जिद जा पहुंची। तवाइफ ने इस मकसद के लिए अपना हुलिया बदल लिया, यानी उसने अपना भेष बदल लिया ताकि उसे कोई पहचाने भी ना और वो मस्जिद में आसानी से दाखिल हो जाए। और उसको ये भी डर था कि मौलाना रूम कहीं मुझे पहचान ना ले, मौलाना रूम की गुफ्तगू सुन सके, इसीलिए उसने ये सब किया था। मौलाना रूम की गुफ्तगू सुनने के दौरान उसके एक पुराने ग्राहक ने उसे पहचान लिया। दरअसल ये गलीज काम किया करती थी, इसलिए इसे मर्द हजरात अच्छे से पहचानते थे। इस पर एक शोर मच गया कि एक तवाइफ मस्जिद में आ गई है। लोगों ने उसे वहाँ से निकालना ही सही समझा। उसे वहाँ से निकाला और बाहर ले आए। हुजूम यानी उस ग्रुप में अब गुस्सा बढ़ गया था। वहाँ पर भीड़ जमा हो गई, हुजूम लग गया, गुस्सा बढ़ रहा था। तवाइफ को लगा कि अब उसे वहीं खड़े खड़े संगसार कर दिया जाएगा, यानी उसे मार दिया जाएगा। इसी आशना में एक दरवेश उस हुजूम के करीब पहुंच गए और चीख कर बोले, रुक जाओ रुक जाओ। हुजूम, जो कि भीड़ जमा हो चुकी थी, वो रुक गए। दरवेश बोला, तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, 30 लोग एक कमजोर औरत पर हमला कर रहे हो। इतने सारे लोग मिलकर एक औरत पर हमलावर हो रहे हो, क्या ये इंसाफ है? मजमे में से कोई बोला, ये तवाइफ यहाँ एक मर्द के लिबास में आई है और ये मस्जिद तक में घुस गई है ताकि हम अच्छे मुसलमानों को ये धोखा दे सके। दरवेश ने कहा, तो तुम लोग मुझे ये बता रहे हो कि औरत को इसलिए मारना चाहते हो कि ये मस्जिद क्यों आई थी, क्या यही जुर्म है? दरवेश के लहजे में अब तंज नुमाया था। वो ताना मारते हुए उन लोगों से मुखातिब हो रहे थे और उन्हें समझाने की कोशिश भी कर रहे थे। तो उसमें से कोई एक शख्स चिल्लाया, ये तवाइफ है, मस्जिद में इसकी कोई जगह नहीं। हुजूम में तवाइफ के नारे लगना शुरू हो गए। एक ने कहा, आओ तवाइफ को मारते हैं। इस आवाज़ को सुनते ही दरवेश के जलाल को और तेज कर दिया। दरवेश ने कहा, रुक जाओ। ये कहकर उस दरवेश ने तवाइफ का हाथ पकड़ा और उसे अपनी जानिब खींच लिया। हुजूम के सरबराह ने दरवेश से कहा, तुम इस इलाके में अजनबी हो, तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, तुम्हें हमारा पता नहीं है, तुम इससे दूर रहो। क्या तुम्हारे पास एक तवाइफ का दिफा करने से बेहतर कोई और काम नहीं है क्या? क्या यही काम बचा है तुम लोगों के पास कि तुम तवाइफों को बचाते फिरो, तवाइफों का दिफा करते फिरो? दरवेश एक लम्हे के लिए खामोश रहे, जैसे इस सवाल पर वो गौर कर रहे हों। उन्होंने गुस्से का इजहार नहीं किया और पुरसुकून रहे। फिर कहा, पहले तुम लोग जरा मुझे ये बताओ कि तुम लोग मस्जिद में इबादत के लिए जाते हो या इर्द गिर्द के लोगों को देखने? क्या मस्जिद में खुदा से ज्यादा अहम वो लोग होते हैं जिन्हें तुम ताकते रहते हो? क्या आसपास की चीज़ों को देखना इतना ज़्यादा अहम है कि तुम मस्जिद में इबादत को भूलकर अब लोगों को ताकने लगे हो कि कौन मस्जिद आया है, कौन नहीं आया है? अगर तुम लोग खुदा की इबादत करने गए थे तो ये औरत तुमको वहाँ पर नज़र ही नहीं आनी चाहिए थी। हुलिया बदलना तो दूर की बात है, अगर उसने कपड़े तक ना पहने होते तो भी फिर वो तुम लोगों को नज़र नहीं आना चाहिए थी। जाओ, लौट जाओ और रूमी का आवाज़ सुनो। इस कमज़ोर औरत को मानने से वो काम ज़्यादा बेहतर है। धीरे धीरे हुजूम हटता गया। दरवेश की बातों से सब शर्मिंदा हुए। तवाइफ के होश ठिकाने आए तो वो बोली, ए दरवेश, मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूं? दरवेश बोला, तुम्हें मेरा शुक्रिया अदा करने की कोई ज़रूरत नहीं, हम खुदा के अलावा किसी के शुक्रगुजार नहीं हैं। तवाइफ ने नाम पूछा तो दरवेश ने नाम बताया, मेरा नाम शम्स तबरेज़ है। अल्लाह अकबर। दरवेश बोले, कुछ लोग अच्छी ज़िंदगी शुरू करते हैं लेकिन कुछ लोग अपना रंग खो बैठे हैं। क्या तुम दोबारा अपनी असल ज़ात के साथ जुड़ना नहीं चाहोगी? तुम्हारा रंग इसलिए बिगड़ गया है क्योंकि इन तमाम सालों में तुमने अपने आप को ये यकीन दिलाया है कि तुम अंदर और बाहर से आलूदा हो चुकी हो। तवाइफ बोली, मैं वाकई अच्छी नहीं हूँ हजरत, मुझे इल्म नहीं, मैं कैसे कुछ कमाकर अपनी ज़िंदगी गुजारूंगी।
درویش بولا میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں۔ ایک دن ایک طوائف نے اپنی گلی میں کتے کو پیاسا دیکھا۔ کتا سورج کی تیز دھوپ میں بے بس لیٹا تھا اور اسے سخت پیاس لگی ہوئی تھی۔ اس طوائف نے اپنا جوتا اتارا اور اس میں ایک قریبی کنویں سے پانی بھر کر لائی، کتے کو پلایا اور چلی گئی۔ اگلے دن طوائف نے ایک صوفی سے ملاقات کی، یعنی طوائف کی ایک صوفی بزرگ سے ملاقات ہو گئی۔ جو ہی اس صوفی نے اسے دیکھا تو اس نے آگے بڑھ کر اس طوائف کے ہاتھ چوم لیے۔ طوائف کو ایک دھکا سا لگا۔ صوفی بولا تم نے جو ہمدردی کتے کے ساتھ دکھائی تھی وہ اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ تمہارے سارے گناہ بخش دیے گئے ہیں۔ یہ واقعہ سن کر طوائف بولی کہ اگر میں پورے شہر کے پیاسے کتوں کو پانی پلاؤں تو بھی میرے گناہ معاف نہیں ہوں گے۔ حضرت شمس تبریز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بولے تم یہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ تمہارے گناہ معاف نہیں ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ تو بڑے سے بڑا گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ تو صرف اللہ تعالیٰ کو ہی پتا ہے کون نیک ہے اور کون گناہگار ہے، اور تم کیسے کہہ سکتی ہو جنہوں نے تمہیں آج مسجد سے دھکے دے کر نکالا ہے وہ خدا کے بہت قریبی ہیں اور تم خدا سے دور ہو؟ طوائف بولی ان مردوں کو یہ بات کون بتائے گا؟ درویش بولے یہ بات تم انہیں بتاؤ گی۔ وہ بولی آپ کا خیال ہے وہ میری بات سنیں گے؟ تو وہ لوگ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، مجھے گھند کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ درویش بولا اگر تم چاہتی ہو کہ دوسرے تمہارے ساتھ مختلف انداز میں سلوک کریں تو پھر سب سے پہلے تم اپنے ساتھ اپنے سلوک کو بدلو، اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں کہ تم اپنے آپ سے محبت کر سکو۔ کچھ عرصہ بعد وہ بھاگ کر مولانا روم کے گھر چلی گئی جہاں شمس تبریز ٹھہرے ہوئے تھے۔ رومی کا خاندان پریشان ہو گیا، سب کو مولانا روم کی ساکھ کی فکر ہو گئی کہ لوگ کیا کہیں گے، ایک طوائف ان سے ملنے آئی ہے۔ مولانا روم اور شمس تبریز رحمت اللہ علیہ سیر سے واپس لوٹے تو انہیں اس مہمان کے بارے میں بتایا گیا۔ مولانا روم کو ایک جھٹکا لگا اور وہ بولے تم یہ کیا کر رہے ہو؟ ایک طوائف ہم سے ملنے آئی ہے، ایک طوائف ہمارے گھر کے صحن میں موجود ہے۔ کوئی بولا جی وہ کہتی ہے کہ اس نے گناہ کی زندگی چھوڑ دی ہے، وہ طوائف خانے سے بھاگ آئی ہے تاکہ خدا کو تلاش کر سکے۔ شمس تبریز بولے تو یقیناً یہ وہی طوائف ہوگی۔ ان کی آواز میں خوشی جھلک رہی تھی۔ گھر کے کسی فرد نے کہا لوگ کیا کہیں گے کہ ہمارے گھر کی چھت کے نیچے ایک طوائف آئی ہوئی ہے۔ شمس تبریز نے آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر کہا کیا ہم سب پہلے ایک چھت کے نیچے نہیں رہ رہے تھے؟ بادشاہ، ملکہ، کنواری ہو یا طوائف، سبھی سے ایک آسمان کے نیچے ہی تو رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، ایک بار حضرت شاہ عبدالعزیز سے کسی نے پوچھا کہ کیا کسی طوائف کا جنازہ پڑھایا جا سکتا ہے، تو حضرت کا جواب نہایت فکر انگیز تھا۔ فرمایا اگر طوائف کے پہلو میں لیٹنے والے کا جنازہ پڑھایا جا سکتا ہے تو طوائف بیچاری کا کیا قصور کہ اس کا جنازہ نہ پڑھایا جائے۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے کو صرف بندہ بنا کر بھیجا ہے، یہاں وہ اپنے اعمال سے، اپنے بد اعمال سے اپنی عزت طے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو سب کو ہی انسان بنا کر بھیجا ہے، اب آپ پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نیک راہ پر چل کر عزت کماتے ہو یا برے کام کر کے بے عزت ہوتے ہو۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تعالیٰ عزت اور ذلت دونوں دینے والا ہے۔ لیکن ناظرین محترم، اس کی ذات کتنی کریم اور کتنی رحیم ہے یہ اس واقعے میں معلوم پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ طوائف جو دن رات گناہ کرتی ہے یا کوئی گناہ گار شخص ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ سچے دل سے توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے۔ تو ناظرین محترم، ہر مسلمان کو اور ہر ایمان والے کو یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرے۔ جو گناہ گار ہے ان کی بات چل رہی ہے تو وہ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اور ہم سب جب گناہوں سے توبہ کریں تو یہ بھی دل میں ٹھان لیں کہ اس کے بعد یہ گناہ پھر سے دوبارہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔